बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं आया हूँ यहाँ पर सिटी मर्दान और यहाँ का नाम है माहोडेरे। जिस गिराने में मैं आया हूँ यहाँ पर करीबन मेरे ख़्याल में 1-2 मरले का घर है। तो यहाँ पर एक बाई रिहायशी पजीर है। इसके करीबन 7-8 बच्चे हैं और ये तंदूर में काम करते हैं जो रोज़ 700 रुपये कमाते हैं। यहाँ पर जो इसका जो बेटा पड़ा हुआ है बहुत ज़्यादा बीमारी में मुब्तला है। इसके सर पे जरासीम की वजह से इसका ये हाल हुए। तो मर्दान में जैसे इन्होंने लेके गया डॉक्टरों के पास, मर्दान वाले कहते हैं कि इसका इलाज नामुमकिन है। लेकिन जब इन्होंने पेशावर में लेके गया वहाँ पर डॉक्टरों ने कहा कि इसके लिए महीने का मेडिसिन इनको दिए, अगर ठीक ना हुआ तो इनके लिए हमने ऑपरेशन करना है। ऑपरेशन में मेरे ख्याल में 2 लाख तक खर्चा आ जाता है। तो मैं चाहता हूँ कि ये भाई अपना काम काज करते, कभी कभी काम होते कभी नहीं होते, और एक छोटी सी घर में ये रिहायशी पजीर है। तो हमारा काम है, ज़ाहिर से ये लग रहा है आप लोगों को ये जवान है जवान अपना काम काज कर रहे, अपना मेहनत मजदूरी कर रहे, लेकिन यहाँ पर इसके जो बच्चे हैं बहुत मतलब इसको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है। तो ये चाहते कि मैं अपने बेटी के लिए इलाज करूँ, लोग मेरे साथ कुछ हेल्प करें। तो इस भाई के पास आया हूँ और आप लोगों की इमदाद की मुंतज़िर हैं। रोजान अस्सलाम वालेकुम। संगे खैर जी तरा तू वजह कार का सबसे कवे तनूर सुना दिहाड़ी दर सुना दर कई वो सवाल कई हाँ वो सवा नो पदे की छुट्टी लॉकडाउन समो का बोलो ये रोजगार खा तरा तू दा माशूम चे कम देनो दा नूर माशमानम दा सीधी कैंसर दाया माशूम यो खा दता मसाले सदा सर के जरासीम शिर जरासीम हो शिर जरासीम दी डॉक्टरान दर तसोई डॉक्टरान खो दल तबीब इलाज निश्ता उन दुनिया हाँ बे पेशावर था बहुत हाँ वलता रेडिंग अस्पताल जे कम दे कम दाखिल करो हाँ इलाज वाला चालू को इलाज हम को नूरम खराब शो हाँ ये डॉक्टरान भी चेहरा मेडिसिन सर खाने से बोला ऑपरेशन का मेडिसिन सर खाने से बोला ऑपरेशन को नन دی ویډیو ته کې ناستل ځکه چې ستا رشتہ داران ستا خپلوان دا به ګوري دا ویډیو بل خو ته ماته دا خبرو که چې زما ماشاءالله 15 ګونه هم دي. هر سړی په خپل بال بچ ساتي، هر سړی په خپل خولو کې ډوب دی. نن دی ویډیو ته کې ناستل ستا مقصد څه دی، څه ویل غواړي؟ دا ویل غواړم چې بس بچې مې او خدای پاک بس دا لخه کړي دا مې اړه کې نو بچی د سړی زندگی یہ خو ځوان جانو پسترو کې د اوښ کې زړه دې ډک دی، د دې وجه تپوس کوي شه دې وجه اولاد بچی سړی نیمه زندگی نو مې مچېړه زړه دې ډک دی. بچی که هر څنګه دی معذور دی کار څنګه دی ستا خوښ دی او تا ستا د زړه په دې وجه راډک شه دا جړا دی په دې وجه وکړله چې اولاد دی د اولاد د زړه غوښې دي. صحیح خبره صحیح ده. څنګه چې زما دا ځوان جان رور جاړي دقه شانتې خو به د دې مور بیبي هم جاړي، زمونږ خوره به هم ډېره جاړي. صحیح زندګي خو د مور پلار ده بای بس. ښه دا راته ووایه چې د دې ماشوم د بیمارۍ وخت څومره شو؟ کال یې برابرېږي. کال یې برابرېږي. دا راته ووایه چې تاله د دې ځای ایم پی اے ناظم وغیره څوک راغلي دي؟ نه نو څوک نه راغلی، څوک هم نه دي راغلي. क्योंकि बच्चा बीमार भी है, माजूर भी है, फिर भी कहते हैं कि मेरा बच्चा है, मुझे प्यारा है, जैसा भी है मुझे प्यारा है. आज एक जवान बाप की आंखों में आंसू आना इस बात का सबूत दे रहे कि मैं आप लोगों से ये आवाज़ देना चाहता हूँ, जो बड़े लोग हैं जो हस्ब तौफीक रख सकते हैं, इसके ऊपर जितना भी ख़र्चा आ जाता है आप लोग खुद आइए हमसे मिलें, मैं आप लोगों को यहाँ तक ले आ सकता हूँ. हमारा जो काम है वो हमने कर दिया, बाकी आप लोगों की मर्ज़ी. कतुन को ज़मादी तरह तक और ददे रोड दपारा आवाज़ चतावल और ददप पजड़ के और ददप दी स्तरगो की द ऊख के रावस्तल या ददा ऊख के रातलल
د دې نه پته لګي چې اولاد ډېر زیات خوږ دی. نو زه هغې اولاد ته وایم چې د خپل مور پلار سره ښه سلوک کوئ، ځکه چې مور پلار که هر څنګه وي د اولاد سره ډېره مینه کوي. نن یو بچی ډېر معذوره دی، ډېر په تکلیف دې حالات کې پروت دی، خو بیا هم یو ځوان پلار د هغه دپاره په سترګو کې اوښکې راغلي دي، جاړي، خپل محنت کې مزدوري کې، خو هغه توان نشي لرلی کوم چې په ده باندې علاج د ده په علاج کومه خرچه راځي. نو زموږ دا آواز صرف هغه پښتنو ته دی، هغه وګړو خلکو ته دی چې څوک توان لري او څوک حسب توفیق لري. زما د KVK وزیر اعلی صاحب ته هم خواست دی چې د دې پلار دا سریکه د دې پلار دا جړه دی ووري او د ده دپاره دی فوراً څه نه څه بندوبست وکړي. او هغه وګړو خلکو ته یم کوم چې زموږ د لاسه په کوڅو باندې ناست دی، هغې خلکو ته هم زه یو آواز ورکوم چې د داسې خلکو سره تاسو لاس مرسته خامخا کوئ. باقي ستاسو او ستاسو همدرد آینه د کلتون د ستاسو نه ایجاد غواړي. ښاد او آباد اوسئ. د الله په امان.